अस्सलामु अलैकुम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़ियन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला। तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो है अलिफ और हमज़ा का फ़र्क। अब फ़र्क कहाँ आएगा अगर इस अलिफ के ऊपर हमने ज़बर लगाया, या इस अलिफ के ऊपर हमने, इस अलिफ के नीचे हमने ज़ेर लगाया, या इस अलिफ के ऊपर हमने पेश लगाया, या फिर इस अलिफ पर जो है वो जज़म सुकून लग जाए, तो यहाँ पर ये अलिफ हमज़ा हो जाता है। यानी पहली वाली शक्ल में सिर्फ जो ऊपर की शक्ल हमें दिख रही है तो उसके अंदर तो ये अलिफ है, ये अलिफ है इस तरह से। लेकिन इस शक्ल के अंदर ये हमज़ा है, और इसके नीचे वाली शक्ल के अंदर भी ये हमज़ा है, और इसके नीचे भी ये हमज़ा है, और इसके नीचे भी ये हमज़ा ही है। यानी हमने ये देखा कि चार कंडीशंस ऐसी हैं कि जिनमें अलिफ हमज़ा हो रहा है, और एक ही कंडीशन ऐसी है कि जिसमें अलिफ की शक्ल एज ए अलिफ ही मुंह से बोली जाएगी। तो ये चीज़ हमें अच्छी तरह इसको हमें अपने जहन में रखना है, ये बात रखनी है। अब मैं आपके सामने कुछ अल्फाज लिखता हूँ। अल्फाज मीन्स मैं आपको दिखाता हूँ एक लफ्ज़। एक आपने देखा होगा, हम आयतल कुर्सी पढ़ते हैं तो उसमें एक लफ्ज़ आता है ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन, तो हम इसमें ला तअख़ुज़ुहु लिखते हैं। हमने लिखा लाम, इतना देखिए आप इस चीज़ को पे गौर कीजिए। ये आपको लिखा हुआ साफ दिखाई दे रहा होगा। अब इसमें आपको ये बताना है कि इसमें कितने अलिफ हैं और कितने हमज़ा हैं, या कोई अलिफ है या कोई हमज़ा है, या मतलब दोनों अलिफ हैं या दोनों हमज़ा हैं, या कोई अलिफ नहीं है या कोई अलिफ हमज़ा नहीं है। तो इसमें क्या है, तो आपको अपने आप से ये सवाल करना है। आप चाहें तो अनम्यूट करके एक एक करके बता दीजिए मुझे। इसमें जो है लाम के साथ जो है वो अलिफ है, जी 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 और ता पे जो सुकून है वो हमजा है। जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये बिल्कुल बिल्कुल आपने सही, इसी तरह से जो है देखिए, इसको आप पढ़ लीजिए एक बार। यहाँ में ये बात आपको क्लियर हो जाएगी। बहुत से उलमा अलिफ और हमज़ा को दो अलग अलग हरूफ तस्लीम करते हैं। इनके नज़दीक हरूफुल हिजा की तादाद 29 हो जाती है। ये जो है पॉइंट नोट करने काबिल है। लेकिन बहुत से उलमा फरमाते हैं कि अलिफ और हमज़ा एक ही हर्फ की दो अक़साम हैं। इनके नज़दीक हुरूफुल हिजा की तादाद 28 है, और यही बात ज़्यादा दुरुस्त मालूम होती है। तो हमें जो जाना है अपने पूरे इस कोर्स में, और कुरान को जब हम समझेंगे तो हमें इन्हीं उलमा के साथ जाना है जो 28 तस्लीम करते हैं। इनकी तादाद ज़्यादा है और यही ज़्यादा वेल नोन बात है। और जिन्होंने कहा कि नहीं, हमज़ा को हम एक अलग हर्फ, एक अलग लेटर की हैसियत देंगे, तो फिर उन्होंने 29 कर दी हुरूफुल हिजा की तादाद। तो बिल्कुल समझ में आने वाली बात है, कोई इसमें वैसी बात नहीं है। तो हम 28 मान के चलेंगे, और अलिफ और हमज़ा को हम एक ही हर्फ मान के चलेंगे। सिर्फ हरकत और जज़म की वजह से हम उसमें फ़र्क करेंगे, या फिर कहीं उसकी बनावट में फ़र्क आ जाए, लिखा हुआ दिखाई दे हमें साफ कि ये हमज़ा है, अलिफ है, तो फिर तो उसमें कोई पहचानने की ज़रूरत ही नहीं, अपने आप ही वो देखने से ही पता चल जाएगा। इसके बाद आप ये देखिए, यहाँ पर इसको पढ़ने का तरीका बता दिया गया। ये बज़ाहिर जो अलिफ दिख रहा है ज़बर लगा, उसको पढ़ेंगे हमज़ा ज़बर आ, राइट साइड में हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश ऊ, और ये जज़म हमज़ा के साथ इस तरह आ जाएगा। यहाँ इसके ये एग्जाम्पल हैं, आप इनको भी एक बार देख लीजिए, इससे काफ़ी हद तक और अच्छा इसमें हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, पहला अलिफ जो है वो हमज़ा है। अल्लाहु अकबर, दोनों अलिफ जो हैं वो हमज़ा हैं। अम्र अजर, इसमें भी ये हमज़ा हैं। इसी तरह आप इसमें इल्ला देखेंगे और इज़ा देखेंगे, तो इल्ला और इज़ा में आगे पीछे अलिफ हैं। दोनों आगे पीछे अलिफ में पहला पहला वाला जो है वो हमज़ा है, और बाद बाद वाला अलिफ है। इस तरह ये लफ्ज़ ये आए। अब इसके बाद जो है हम आगे बढ़ते हैं अपने नए टॉपिक की तरफ। इसमें एक चीज़ जी जी, पूछने बिल्कुल मुझे बिल्कुल। पूछना था, ये हमजा और अलिफ में मतलब फ़र्क तो पता ही नहीं चल रहा है, अलिफ पढ़े या हमजा पढ़े। नहीं, तो मैंने आपको यही तो आपने अभी फ़र्क करके मुझे खुद बताया है। जब मैं आपसे पूछ रहा था इसके अंदर, तो आपने तो खुद माशाल्लाह मुझे जवाब दिया। मसलन मैंने ये लिखा, मैंने लफ्ज़ एक मैं और लिख रहा हूँ आपके सामने, ये लिखा मैंने इस्लाम। ठीक, अब इस ठीक है। इस्लाम के अंदर हमने अलिफ को हमज़ा कहा ज़ेर की वजह से,
جی اور لام کے بعد جو الف آ رہا ہے اسے ہم نے الف کہا. اب میں اس کو آپ کو ہجے کر کے پڑھ کے سناؤں گا تو آپ کو سمجھ میں آئے گا. دیکھیے پہلے میں اس کی حرکات سکنات لگا دیتا ہوں اس پر. اب آپ اس پہ غور کیجئے. یہ میں نے اس کی حرکات و سکنات اس پہ لگا دی. اب میں اس کی ہجے کروں گا. دیکھیے حمزہ سین زیر اس. میں نے کیا کہا؟ حمزہ سین زیر اس. لام الف زبر لا میم ساکن اسلام. تو میں نے دو لفظ الگ الگ استعمال کیے. میں نے کہا حمزہ سین زیر اس. یہاں پہ اس کو حمزہ کہا. کیوں کہا حمزہ؟ کیونکہ اس پہ زیر کی حرکت آ گئی. اور وہاں پہ میں نے کہا لام الف زبر لا, کیونکہ حرکت لام پہ ہے الف پہ نہیں ہے. وہاں پہ الف خالی ہے بالکل. تو الف ہمیشہ خالی کی پوزیشن میں ہوگا. اگر اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے, کوئی جزم نہیں ہے, تو وہ الف کہلائے گا, ورنہ وہ حمزہ کہلائے گا. اب آپ بتائیے. تو اس میں اگر آپ ہجے کر رہے ہیں تب پتہ چل رہا ہے نا, اگر پڑھنے میں تو کوئی فرق ہی نہیں لگا. نہیں, ہم پڑھیں گے جو پڑھا تو اسلام جائے گا, تو اس میں تو حمزہ یا الف ہم نے کچھ بھی ادا نہیں کیا منہ سے. جب ہم ہجے کریں گے یا ہمیں یہ بتانا ہوگا کہ اس میں حرف کون کون سے ہیں. مثلا میں آپ سے یہ کہوں کہ اسلام لکھا ہے, اس کے اندر کتنے حرف ہیں, تو آپ کہیں گے 5 ہیں. الف سین لام الف میم, یہ آپ کہیں گے 5 حرف ہیں. میں کہوں گا مجھے ان 5 کے 5 حروف کا آپ نام بتائیے. تو پھر آپ مجھے نام بتائیں گے کہ بھائی اس میں حمزہ ہے, سین ہے, لام ہے, الف ہے, میم ہے. پھر پتہ چلے گا کہ اس میں کون کون سے ہیں. تو یہ ہمیں بہرحال ہمارے مائنڈ میں, کیونکہ جی جی, جب ہم وہی میرا یہ ہے کہ ہجا کرنے پہ ہاں پتہ چلے گا, ایسے ہجے پڑھنے کرنے میں پہ. کوئی فرق نہیں ہے. جی جی, کیونکہ ویسے تو تلفظ میں بھائی آپ یہ دیکھیے, مثال کے طور پہ ہم نے اسلام کہا تو ہم نے یہاں پہ لام بھی کہاں ادا کیا, نہ میم ادا کیا, صرف ان کا وہ آیا نا, جو ان کی آواز ہے وہ ظاہر ہوئی. اسی طرح سے ہم نے رائٹ. سین کو بھی جو ادا کیا, تو اس میں کے اندر سین کی آواز آ گئی, تو پورا سین بھی ہم نے نہیں بولا. تو اسی طرح سے پورا الف یا پورا حمزہ ہم ہر الفاظ کے اندر ظاہر بات ہے بول ہی نہیں پائیں گے. لیکن ہمیں ہمارے مائنڈ میں یہ بات ہونی چاہیے کہ الف کون سا ہے اور حمزہ کون سا ہے. اس کے اندر کوئی بھی لفظ ہم دیکھ رہے ہیں اپنے آنکھوں کے سامنے قرآن کے اندر, تو ہمیں یہ پتا ہو کہ یہ الف ہے یا حمزہ ہے. یہ چیز تو کلیئر ہے بالکل. آگے بڑھوں؟ جی جی ہاں دیکھیے, اب میں آپ کے سامنے آگے بڑھتا ہوں. اب آپ دیکھیے, اب یہ ہم نے یہاں پہ کیا دیکھا. ابھی ہم نے جو جتنے ہم نے ایگزامپل لیے, اس میں ہم نے کیا دیکھا؟ یہ سب کیا تھے؟ یہ سب الفاظ تھے. ٹھیک ہے, الفاظ تھے. الفاظ جمع ہے اور اس کا واحد لفظ ہوتا ہے. لفظ ایک لفظ اور الفاظ بہت سے لفظ. بہت سے لفظ کو الفاظ بولا جاتا ہے. اب الفاظ کہاں سے آئے, کیسے بنے الفاظ یا لفظ؟ کوئی لفظ کیسے بنتا ہے, لفظ کی کریشن کیا ہے, کیسے وہ وجود میں آیا؟ تو اس کے لیے سیدھی سی بات ہے بالکل. ہم نے سب سے پہلے کیا پڑھا؟ ہم نے سب سے پہلے پڑھے حروف. ہم نے سب سے پہلے پڑھے حروف, یہ جنہیں ہم کہتے ہیں لیٹرز. یہ ہم نے سب سے پہلے پڑھے. اس کے بعد ہم نے کیا پڑھا؟ حروف کے بعد ہم نے پڑھی حرکات. یہ حرکات ہم نے حروف کے بعد پڑھی. کلیئر؟ اس کے بعد ہم نے کیا پڑھا؟ اب یہ اس کے بعد حروف پلس حرکات, یہ چیز ہم نے جو ہے پڑھ لی. اب یہ دونوں ملانے کے بعد کیا بناتی ہیں, یہ ہمیں دیکھنا ہے. یہ دونوں ملنے کے بعد جو بنتی ہیں اسے ہم کہتے ہیں لفظ. یہ حروف اور حرکات کی جو جمع ہے, حروف اور حرکات کا جو آپس میں میل ہے, وہ کس کو پیدا کرتا ہے؟ وہ لفظ کو پیدا کرتا ہے. کلیئر ہے بالکل؟ حروف اور حرکات ملنے سے کلیئر ہے لفظ کلیئر ہے. بنتے ہیں. مطلب ورڈ کا جو جی مطلب جیسے ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ ورڈ بن رہے ہیں ہاں ہاں, الفابیٹ ورڈ کے بالکل بالکل. گروپ, لفظ کیا ہے وہی حقیقت میں؟ سے جو گروپ جو جس کو ہم بولتے ہیں نا کہ گروپ آف لیٹرز ول بیکم اے ورڈ. ہاں, تو گروپ آف یہاں پہ لیٹرس. حرکات اور جو ہے وہ حروف مل کے جو ہے وہ لفظ بناتے ہیں. بالکل بالکل بالکل. کئی انگلش کے اندر یہ ہوتا ہے کہ بہت سے لیٹرز مل کے ایک لفظ بنا دیتے ہیں, ایک ورڈ بنا دیتے ہیں. اور کیونکہ انگلش کے اندر واولز بھی اپنے آپ میں لیٹرز ہیں, ایک الگ سے کوئی حرکات, جیسے ہندی کے اندر ماترائیں ہوتی ہیں, اردو فارسی عربی کے اندر زیر زبر پیش وغیرہ ہوتے ہیں. لیکن انگلش کے اندر ماترا زیر زبر پیش حرکات کا کوئی سسٹم ہے ہی نہیں. وہاں پہ لیٹرز سے ہی کام لیا جا رہا ہے حروف کا, اور لیٹرز سے ہی کام لیا جا رہا ہے حرکات کا. تو اس لیے وہاں پر گروپ آف لیٹرز کہنا بالکل ٹھیک ہو جائے گا اپنے آپ میں. تو یہ کلیئر ہے بالکل. کلیئر ہے. تو یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ حروف اور حرکات ملنے کے بعد جو ہے وہ لفظ بنا ہمارے سامنے, یعنی ورڈ. تو اب ہم لفظ پڑھتے ہیں. لفظ, اب لفظ جو ہے وہ ہمارے سامنے دو طرح کے لفظ ہوتے ہیں. دو طرح کے کس طرح؟ ایک با
माना लफ्ज, और दूसरे नंबर पर होता है बेमाना लफ्ज। तो बामाना लफ्ज जो हैं वो सारे ही लफ्ज जिन्हें हम आम तौर पर इस्तेमाल करते हैं बोलचाल में अपनी, वो सारे लफ्ज बामाना ही होते हैं। उनका कुछ ना कुछ माना निकलता है, उनका कोई ना कोई माना निकलता है। जैसे कुर्सी, किताब, कलम, घर। इसी तरह से अरबी के लफ्ज होते हैं, इंग्लिश के होते हैं, सभी जुबानों में होते हैं, तो इनका कुछ ना कुछ माना निकलता है, तो इन्हें बामाना लफ्ज कहते हैं। अच्छा, नंबर 2 पर जो बेमाना लफ्ज हैं उन्हें हमें पढ़ना तो नहीं है, ना वो हमारा टॉपिक होंगे, क्योंकि कुरान के अंदर तो कोई बेमाना लफ्ज है ही नहीं। लेकिन मैं इनके बारे में आपको थोड़ा सा बता दूं कि कहीं अगर कोई इनके ताल्लुक से बात होगी तो आप कम से कम इनको पहचान लेंगे कि हाँ, ये एक बेमाना लफ्ज़ की बात हो रही है। मिसाल के तौर पर बोलचाल में हम कहते हैं जैसे पानी वानी, तो पानी तो बामाना लफ्ज़ है, पानी पिया जाता है। लेकिन वानी क्या है? तो वानी जो है वो एक बोलचाल का हिस्सा बन चुका है, लेकिन वो एक बेमाना लफ्ज़ है, उसका कुछ भी माना नहीं निकलता। हर लफ्ज़ के साथ हम इस तरह के अल्फाज का इजाफा करके बोल लेते हैं, जैसे घर वर, या चाय शाय, या जो अपने आप ही बन जाएं। मसलन आप कोई भी हरूफ लिख दें और वो कुछ ना कुछ एक ऐसा लफ्ज़ बनकर आ जाए कि जिसका कोई माना ही नहीं हो रहा। कोई भी आप रैंडमली कीबोर्ड के आपने बटन दबा दिए, रैंडमली आपने कुछ अल्फाज जो हैं वो लिख दिए, अब उससे कोई लफ्ज़ बन के आया, कुछ हरूफ लिख दिए, सॉरी अल्फाज नहीं, हरूफ, तो उससे जो लफ्ज़ बन के आया उसका कोई भी माना नहीं होगा, ऐसे ही बन जाएगा कुछ भी। या जैसे बच्चे अक्सर छोटे बच्चे बोल चाल में बोलते रहते हैं कुछ उल्टे सीधे अल्फाज जिनका कोई माना नहीं होता, तो ये सब बेमाना लफ्ज़ हैं। तो बामाना जो लफ्ज़ है उसे तो हम कहते हैं अपनी ग्रामर की लैंग्वेज में, कवायद की ज़ुबान में, कलीमा। और जो बेमाना लफ्ज़ है ये कहलाता है मुहमल। मुहमल, लेकिन हमें मुहमल से कोई मतलब नहीं, इसको हमें पढ़ना ही नहीं है, तो इसको हम यहाँ पर छोड़ देंगे। मुहमल से हमें कोई मतलब नहीं है, हम सिर्फ यहाँ पर बामाना लफ्ज़ पढ़ेंगे जिसे हम कलमा कहते हैं। तो अब हमारा जो उन्वान बना वो बना कलीमा। तो कलीमा जो है वो 3 तरह का है। इस्म नंबर 1, नंबर 2 पर है फेल, और नंबर 3 पर हर्फ। अब आप सोचेंगे हर्फ तो अभी हमने पढ़ा था, वो तो लेटर हम उसको बोलते थे, लेकिन नहीं, इस फर्क को आप समझिए थोड़ा सा। अरबी के अंदर हर्फ 2 जगह इस्तेमाल होता है। हर्फ जो है वो लेटर्स को भी कहते हैं, और हर्फ का एक मतलब होता है प्रीपोजिशन। हर्फ का मतलब क्या है? एक प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन, अरबी के अंदर प्रीपोजिशन को भी हर्फ कहते हैं। और फेल तो आप जानते ही होंगे, सीधी सी बात है, ये हमारे यहाँ वर्ब है, इंग्लिश में जिसे हम वर्ब बोलते हैं, और ये हमारा नाउन है। असल में क्या है कलिमा, क्या है अगर हम इंग्लिश में कहें तो, जब कलिमा, हमने भी देखा कि हर बामाना लफ्ज कलमा है, हर बामाना लफ्ज कलमा है। मैं आपको इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड समझाता हूँ। किसी कोई जबान वजूद में आई, कोई जबान बनी, नहीं बनी, कोई भी जबान, चाहे वो उर्दू हो, हिंदी हो, अरबी हो, इंग्लिश हो, तो फिर उसके लिए डिक्शनरीज तैयार की जाती हैं, उसके लुगात वगैरह तैयार किए जाते हैं कि इन सारे अल्फाज को एक जगह इकट्ठा किया जाए, ताकि किसी को कोई अल्फाज देखना हो, कोई लफ्ज सॉरी देखना हो, तो वो उसमें जाकर के देख ले। तो अब लोग इसको इकट्ठा करते हैं, और जब वो सारे अल्फाज इकट्ठा कर लेते हैं तो अब जाहिर बात है कि जितने भी जुमले बनेंगे, जितने भी सेंटेंस बनेंगे, उसमें का हर वर्ड डिक्शनरी के अंदर मौजूद होगा। कोई भी वर्ड ऐसा तो नहीं होगा ना जो डिक्शनरी के अंदर मौजूद ना हो। या अरबी के अंदर अगर हम बात करें तो कोई भी लफ्ज ऐसा नहीं होगा जो लुगत के अंदर मौजूद ना हो। तो जब लुगत इकट्ठा किया गया, जब डिक्शनरी बनाई गई, तो उसके अंदर सारे के सारे वर्ड्स आ गए, सारे के सारे अल्फाज उसके अंदर समा गए। तो उसी के अंदर वो सारे लफ्ज हैं जिनसे हम अपने जुमले और अपने सेंटेंस बनाते हैं। तो अब इसको इंग्लिश के अंदर, जो इंग्लिश वालों ने अपनी डिक्शनरी, अपना लुगत इकट्ठा किया, तो उसने अपने वर्ड्स को 8 ग्रुपों में डिवाइड किया, जिन्हें हम पार्ट्स ऑफ स्पीच बोलते हैं। यानी उसी से हमारा सेंटेंस बनेगा, पार्ट्स ऑफ स्पीच से मिल करके। वो 8 होते हैं टोटल इंग्लिश के अंदर। तो अरबी के अंदर उसको जो डिवाइड किया वो 3 के अंदर किया गया, इस्म, फेल और हर्फ। असल में ये पार्ट्स ऑफ स्पीच है जो हम देख रहे हैं। जो हमारी 8 होती हैं पार्ट, बल्कि
بہت سے جو انگلش کے ماہرین ہیں وہ نو بولتے ہیں، وہ آرٹیکل کو بھی اس میں شامل کرتے ہیں کہ آرٹیکل بھی پارٹ آف اسپیچ ہے، تو اس حساب سے نو ہو جاتی ہیں۔ کچھ ہمارے جو پروفیسرز ہیں انگلش کے وہ نو پر ہی بولتے ہیں، نو پر ہی زور دیتے ہیں، لیکن بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں 8 ہی ہوتے ہیں پارٹس آف اسپیچ۔ بہرحال 8 مانی یا 9 مانی، لیکن عربی کے اندر 3 ہے۔ اب کیا کیا ہے، اب ظاہر ہے کہ بھائی وہ جو 8 ہے انگلش کے اندر، جب ہم جملہ بنائیں گے تو عربی میں ہونے تو وہ بھی چاہیے کہیں نہ کہیں، کیونکہ وہ ان کی بھی ایگزسٹنس تو ان کا بھی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ 8 کے 8 عربی میں انہی 3 کے اندر سمائے ہوئے ہیں، یعنی وہ جو ہیں وہ کچھ اس میں سے اسم کے ذیل میں آ جائیں گے، یعنی اسم کے انڈر میں آ جائیں گے، کچھ فعل میں آ جائیں گے، کچھ حرف میں آ جائیں گے، وہ 8 کے 8 انہی 3 کے اندر ہیں۔ ٹھیک، تو میں اس کی تھوڑی سی آپ کے سامنے اب وضاحت کر دیتا ہوں۔ تو ہمارے پاس جو کلمہ ہے اس کو ہم نے 3 اس کے اقسام ہم نے دیکھے، اسم، فعل، حرف، یہ ہماری پارٹ آف اسپیچ ہے۔ اسم کے اندر ہمارا ناؤن، پروناؤن، ایڈجیکٹیو، ایڈورب، انٹرجیکٹیو وغیرہ کور ہو جائے گا، اور فعل کے اندر ہماری ورب کور ہو جائے گی، اور حرف کے اندر پری پوزیشن، کنجکشن، یہ کور ہو جائیں گے ہمارے۔ تو حرف ایک لیٹر کو بھی کہتے ہیں، جیسے الف ایک حرف ہے، با ایک حرف ہے، تا ایک حرف ہے جو لیٹر کی جگہ آ رہا ہے، اور حرف کا نام جو ہے پری پوزیشن کے لیے بھی حرف کا لفظ ہی استعمال ہوتا ہے۔ ایسا جو ہے بہت سی زبانوں میں ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ ایک ہی لفظ کئی مطلب الگ الگ نکالتا ہے، مثلا انگلش کے اندر بھی ہم دیکھ سکتے ہیں، جیسے ڈیٹ مینس جو ہے تاریخ بھی ہے، اور ڈیٹ مینس جو ہے وہ کھجور وغیرہ کے لیے بھی استعمال ہو جاتا ہے، اسی لیے یہاں بھی یہی چیز ہے، حرف جو ہے وہ لیٹر کے لیے بھی استعمال ہوگا، الف با تا سا اے بی سی ڈی، اور حرف جو ہے وہ پری پوزیشن کے لیے بھی استعمال ہوگا، ان، آف وغیرہ، آن، ایٹ، اس طرح کی چیزیں ہیں، فور، یہ سب پری پوزیشن ہوتی ہیں جو ہم نے پڑھی ہوں گی۔ اسی طرح سے عربی میں بھی پری پوزیشن ہوتی ہیں، تو وہ حرف ہی کہلائیں گی۔ تو بہرحال یہ ہمارے سامنے ہم نے دیکھا اسم، فعل، حرف۔ اب اس کے اندر ہمارا جو پہلا ٹاپک بنے گا وہ اسم بنے گا، اور اسم کے بعد ہم فعل کو پڑھیں گے، اور حرف ان کے درمیان میں دونوں کے ساتھ کور ہو جائے گا، کچھ اسم کے ساتھ اور کچھ فعل کے ساتھ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنی کلاس کو آج یہیں تک رکھیں، اور کل نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ باقاعدہ اسم کی شروعات کر دیں گے۔ تو آئیے دعا کر لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ینفعنی وزدنی علما، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم، وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم۔